बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने करप्ट अशराफिया के खिलाफ फिर आवाज बुलंद कर दी। कहा, दुनिया को गैर कानूनी तौर पर पैसे की मुंतकली के मसले का सामना है, जिससे गुर्बत में इजाफा हो रहा है। हुक्मरानों की करप्शन की वजह से इदारे तबाह हो जाते हैं। मुल्क का पैसा बाहर लेकर जाना इदारों को तबाह करने के मुतरादिफ है। बैरूनी इमदाद एक लानत है, इससे मुल्क को गलत फैसले करना पड़ते हैं। बहुत से ममालिक के सरबराह सिर्फ इक़्तिदार चाहते हैं, लोगों की बेहतरी नहीं। बुनियादी तवज्जो ये नहीं होनी चाहिए अपने लोगों को गुर्बत से कैसे निकालें। बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान का ये कहना है कि गैर कानूनी तौर पर पैसे की मुंतकिली से गुर्बत में इजाफा हो रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर करप्ट अशराफिया के खिलाफ आवाज बुलंद कर दी है। The plunder of the developing world by the ruling elites of the developing world, where every year huge amounts of money, according to the Factile channel of the Secretary General of the UN, $1.5 trillion move from illegally. There's a trade imbalance anyway. I mean, the money flows through the trade imbalance to the developed world anyway. But the illicit, the illegal money laundered by the ruling elites, over $1.5 trillion every year moves to the offshore accounts and Western capitals. और पाकिस्तान अब आलमी सतह पर किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं बनना चाहता। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी खारजा पॉलिसी वाज़ेह कर दी है। कहा, पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो अमरीकी ग्रुप का हिस्सा बना। तरक्की पजीर ममालिक किसी सर्द जंग के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। हम चाहते हैं कि ईरान से पाबंदी हटाई जाए। अमरीकी पाबंदियों के बायस पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबा मुतासिर हुआ। मौजूदा भारत गांधी और नेहरू का नहीं, मोदी का है। भारत ने हमारे मुज़ाकरात की पेशकश को मुस्तरद कर दिया। Now what we want to do is not become part of any bloc. We want to have trading relationships with all countries. We have suffered. India became a hostile country, so the trade between them was minimal. Iran had sanctions, so we couldn't trade on the west side. Afghanistan has 40 years of conflict, so we couldn't go north and then to Central Asia. And we couldn't go to Central Asia because we became part of the US bloc, and Central Asia was part of the Soviet bloc. So what we want now is trade with everyone. With Iran, we are gas deficient right now. We could just get a gas pipeline from Iran, but Iran is sanctioned. So we वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रूस यूक्रेन जंग की मुखालफत कर दी। रूसी टीवी को इंटरव्यू में कहा कि उम्मीद है यूक्रेन तनाज़ा पुरअमन तरीके से हल हो जाएगा। मैं किसी भी तनाज़े के फौजी हल की हिमायत नहीं करता हूँ। किसी भी तनाज़े को जंग के जरिए हल करना है बेवकूफ़ी होगी। तरक्की पजीर ममालिक समेत पूरी दुनिया पर जंग के मनफी असरात आते हैं। As a student of history, I do not believe that military conflicts solve problems. If you look back, I mean, look at the conflict since 9/11. I mean, if a third party dispassionately did a proper analysis of so many people killed, what was achieved at the end? What happened in Afghanistan? 20 years of God knows hundreds and thousands of people dying. यूक्रेन के दो हिस्सों की आज़ादाना हैसियत तस्लीम करने के बाद रूस की बड़ी पेशकदमी। सदर व्लादिमीर पुतिन ने दोनों इलाकों के अलहदगी पसंद रहनुमाओं के साथ फौजी अड्डे कायम करने के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। बिल्कुल, और रूसी अफवाज डोनेत्स्क और लुहांस्क के इलाकों में दाखिल भी हो गई हैं। रूस ने यूरोप के साथ जंग छेड़ दी। यूक्रेन के दो इलाकों को अलग अलग रियासत तस्लीम कर लिया। रूसी सदर ने अपने खिताब में कहा कि मशरकी यूक्रेन के ये इलाके तारीखी तौर पर रूस का हिस्सा थे। डोनेत्स्क और लुहांस्क के इलाकों में यूक्रेन की जानिब से नस्ल कुशी की जा रही है। रूस ने अलहदगी पसंद इलाकों के रहनुमाओं के साथ दिफाई मुआहदों पर दस्तखत भी कर लिए, जिसके तहत रूसी अफवाज मशरकी यूरोप के इलाके डोनेत्स्क और लुहांस्क में दाखिल हो गयी। रूसी अफवाज को अड्डे बनाने का इख्तियार भी होगा। 31 नुकाती मुआहदे के तहत क़याम अमन के बाद रूस दोनों इलाकों की मुआशी बहाली में मदद करेगा। यूक्रेन से अलहदगी की रूसी तौसीक हासिल करने वाले इलाके डोनेत्स्क और लुहांस्क में शहरियों ने जश्न मनाया। शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया। सख्त सर्दी के बावजूद दोनों इलाकों के शहरियों ने घरों से निकलकर जश्न मनाया और रूसी फैसले का खैर मकदम किया।
اقوام متحدہ نے مشرقی یورپ میں روسی افواج کی پیش قدمی کی مذمت کر دی. امریکہ نے روس پر پابندیوں کا اعلان کر دیا ہے. بالکل، اور یوکرینی نمائندے نے روس کو وائرس قرار دیتے ہوئے 8 برس سے باغیوں کو اکسانے کا الزام بھی عائد کر دیا ہے. یوکرین کے مشرقی علاقوں میں روسی پیش قدمی کے چند گھنٹوں بعد ہی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس. UN کی سفیر لنڈا تھامس نے کہا کہ روسی حملے سے صرف تباہی اور ان گنت ہلاکتیں ہوں گی. کئی ملین لوگ بے گھر ہوں گے، جس سے پورے یورپ کو مہاجرین کے بحران کا سامنا کرنا پڑے گا. روس کو ان اقدامات کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. امریکہ نے روس پر پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر دیا. The consequences of Russia's actions will be dire across Ukraine, across Europe, and across the globe. In our past 2 meetings on Ukraine, I've mentioned nearly 3 million Ukrainians will need food, shelter, and life-saving assistance right now. یوکرینی نمائندے نے روس کو وائرس قرار دیتے ہوئے کہا کہ روس 8 برس سے باغیوں کو اکسا رہا ہے. اقوام متحدہ بیمار فورم ہے، یہ روسی وائرس سے متاثر ہے. ہم کسی سے خوفزدہ نہیں. برطانوی نمائندے باربرا ووڈورڈ نے کہا کہ روسی اقدامات کے انسانوں پر اثرات انتہائی بھیانک ہوں گے. روس پر پابندیاں عائد کی جائیں گی. روسی نمائندے نے الزامات مسترد کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور اس کے اتحادی یوکرین کو ہتھیاروں سے کچلنا چاہتے ہیں. صدر پیوٹن نے مسائل کے سفارتی کوشش کی، تاہم ان کا مثبت جواب نہیں دیا گیا. ہم اپنے شہداء کی عظیم قربانیوں اور اپنی عظیم قوم کے جذبے کو سلام پیش کرتے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا آپریشن رد الفساد کے 5 سال مکمل ہونے پر پیغام. DGISPR کے مطابق آپریشن رد الفساد دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے شروع ہوا. آپریشن کے دوران 2 دہائیوں کے دوران دہشت گردی کے خلاف ملنے والی کامیابی کو مزید مستحکم کیا گیا. امن کی جانب سفر کے لیے آپریشن کامیابی سے جاری ہے. DGISPR کا یہ کہنا تھا کہ آپریشن رد الفساد کا بنیادی مقصد عوام کو سیکیورٹی فراہم کرنا رہا. آپریشن کی کامیابیاں شہداء اور عوام کی جدوجہد سے ممکن ہوئیں. ایک پرونگ کاؤنٹر ٹیررزم ڈومین کو دیکھتا تھا اور دوسرا کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم. ایز فار ایز کاؤنٹر ٹیررزم پرونگ از کنسرنڈ، اس کے چند بنیادی کارڈینلز میں ایک تو بیس لائن یہ تھی کہ طاقت کا استعمال صرف ریاست کی ثوابدید ہے. اس کے ساتھ مؤثر بارڈر مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے ویسٹرن زون کا مکمل استحکام اور ملک بھر میں دہشت گردوں کی سپورٹ بیس کا خاتمہ. یہ چند امپورٹنٹ کارڈینلز تھے جو کاؤنٹر ٹیررزم پرونگ تھا. اگر کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم پرونگ کی بات کریں تو یہ بات واضح ہے کہ an ideology can only be countered by a superior ideology, a superior argument, as we say. تو آپریشن کے تفصیلی جائزے میں پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو گرینڈ اسٹریٹجی تھی، اگر میں اس کا ذکر کروں تو وہ 4 الفاظ پہ میں آپ کو اس کو ایکسپلین کر سکتا ہوں. It was clear, hold, build and transfer. یہ وہ 4 مراحل تھے جس کے تحت ہم نے یہ لڑائی لڑی. اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ دھاوے جی اسپیشل اکنامک زون کے حوالے سے اہم معاہدے پر دستخط کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. ساتھ نہیں دیا، پھر جن لوگوں کے خلاف بولنا نہیں چاہیے ان لوگوں نے بھی اس پہ روڑے اٹکائے، اور اب الٹیمیٹلی پھر بھی آپ مجھے کہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کیا تو میں پھر تھوڑا سا آپ سے شکوہ تو کروں گا. میری بات سنیں، اچھا یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ کل ہمارے اجلاس میں ایڈریس ہوئی تھی. جو آپ نے ساری باتیں کی نا، یہ ایڈریس ہوئی تھی. ہم نے امیڈیٹلی، میں اسٹیپس بتا ہی دیتا ہوں جو کیا ہے. پریزنس آف پولیس، پریزنس آف رینجرز شہر کے اندر، تاکہ لوگوں کو اطمینان ہو، وہ ڈائریکٹ کیا ہے. پولیس کے آئی جی سے لے کے سپاہی تک اپنے روڈ پہ اپنا رہیں گے. آبویسلی 24 گھنٹے آئی جی صاحب روڈ پہ نہیں رہیں گے، یا سپاہی بھی 24 گھنٹے نہیں، اپنے ڈیوٹی کے حساب سے. لیکن ایک
हिदायत दी हैं। हमने ड्रग्स के हवाले से एक सवाल स्पेसिफिक आया था, मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब को कहा है कि एक रिहेबिलिटेशन जो है कि पुलिस ने कहा कि हमें सबसे बड़ा मसला होता है कि ये ड्रग्स, और अगेन ड्रग्स सफर तो हम कर रहे हैं लेकिन ये इधर नहीं बनता, बाहर से ही आता है, नॉर्थ से आता है, कहीं से आता है, वो फिर वो सारी जिम्मेदारी सारी अपनी बरी जमा हो जाते हैं, सारी जिम्मेदारी हमारी और हम कबूल करने के लिए तैयार हैं। खैर वो ड्रग रिहेबिलिटेशन के लिए हमने कहा सेंटर्स कायम करें। हम कानून साजी करने जा रहे हैं, मुर्तजा वाब साहब बैठे हैं यहाँ, कि जो रिपीट क्रिमिनल्स हैं उनकी ई टैगिंग के सिलसिले में अगेन हमने देखना होगा कि हम ह्यूमन राइट वायलेशन कोई ना करें इसमें, वो हम करने जा रहे हैं। इसके अलावा वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम स्ट्रीट क्राइम पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं।